बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो, खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो और तंदुरुस्त हो। जनाब, नॉर्वे से एक फैमिली पाकिस्तान आती है। बेसिकली ये पाकिस्तानी फैमिली होती है, लेकिन तवील अरसे से ये नॉर्वे के अंदर रह रहे होते हैं। मियाँ बीवी और बच्चे इनके साथ मौजूद होते हैं। जब ये इस्लामाबाद के अंदर पहुंचते हैं तो ये सोचते हैं कि चलो बच्चों को कहीं घुमाने के लिए बाहर लेके चलते हैं। सेंटोरस मॉल आप सब जानते हैं, इस्लामाबाद का बड़ा मशहूर मॉल है और यहाँ पर सब चीजें अवेलेबल होती हैं, हर चीज आपको मिल जाती है। तो इस फैमिली ने भी सोचा कि जनाब हम अपने बच्चों को इस्लामाबाद के सेंटोरस मॉल में घुमाने लेके चलते हैं। अच्छा, लोगों का एक परसेप्शन होता है जो बैरून मुल्क रह रहे होते हैं। अब ये इतना कोई खौफनाक किस्म का, इतना कोई दर्दनाक किस्म का वाकया पेश आया। अगर इस बच्चे के साथ, जिसकी उम्र 3 से 4 साल थी, अजलान इसका नाम था, अगर इसके साथ कुछ हो जाता तो ये नॉर्वे में रहने वाली पाकिस्तानी फैमिली, अब यकीन जानिए, इनके लिए क़यामत से कम नहीं था जो भी वाकया था। और हर माँ के साथ यह क़यामत होती है अगर उसके बच्चे के साथ इस तरह का वाकया रूनुमा होता है जो अब मैं आपको बयान करने के लिए जा रहा हूं। लेकिन पूरा वाकया बयान करने से पहले एक बात जरूर सुन लीजिएगा, क्योंकि इसी चीजों की वजह से इस तरीके के वाकयात होते हैं। मैं हमेशा अपनी वीडियोस के अंदर ये बात कहता हूं कि जब भी आप गदागर देखें, फकीर देखें, खुदा के लिए उनको पैसे मत दीजिए, अल्लाह के लिए उनको पैसे मत दीजिए। आपने उनको खाना खिलाना है, खाना दे दीजिए। आपने उनको तन ढकने के लिए कपड़ा देना है, आप उनको तन ढकने के लिए कपड़ा दे दीजिए, उनको खाना दे दीजिए, लेकिन खुदारा उनको पैसा ना दीजिए, क्योंकि ये एक सनत बन गई है मेरे भाई, सनत बन गई है। बच्चों को उठाया जाता है, उनको अगवा किया जाता है, उनको मजबूर किया जाता है, उनको दूसरे शहरों में ले जाया जाता है और गदागरी पर मजबूर किया जाता है। ये एक सनत बन गई है, एक कारोबार बन गया है। तो खुदारा अपने करीब जो भी आप गदागर देखें, फकीर देखें, उसकी पैसे से मदद ना कीजिए। इस चीज की हौसला शिक नहीं कीजिए कि आप हाथ फैलाएंगे तो कोई आपको हाथ में पैसे दे देगा। अमेरिका के अंदर कोई ऐसा नहीं करता भाई, इंग्लैंड के अंदर कोई नहीं करता, ऑस्ट्रेलिया, गुर्बत यहां भी है, गुर्बत इंग्लैंड में भी है, ऑस्ट्रेलिया में भी है, लेकिन कोई किसी को ऐसे उठा के पैसे नहीं देता। अगर देने लग गए ना, तो ये जो बेचारे नौकरी कर रहे होते हैं ना, सुबह से लेकर शाम तक, की नौकरी छोड़े और अल्लाह माफ करे ये करना शुरू कर दें। अब मैं आपको वाक्य बताता हूं। ये फैमिली आती है, नॉर्वे से आई हुई होती है फैमिली, सेंटोरस मॉल चले जाते हैं, घूम रहे होते हैं, इधर उधर देख रहे होते हैं कि भाई दुकान है ये। इस दौरान एक 3 से 4 साल का बच्चा होता है इनका, जिसका नाम अजलान होता है, उसका हाथ छूट जाता है। मतलब माँ बाप से हाथ छूट जाता है, थोड़ा माँ बाप आगे। ये माँ बाप की बड़ी शदीद किस्म की गफलत है। इसमें माँ बाप को आप मौरूद इल्ज़ाम ठहरा सकते हैं, इसको आप बिल्कुल कतई नज़र नहीं कर सकते कि माँ बाप की ये गफलत नहीं है, इनकी गफलत है। बच्चे का हाथ छूट जाता है, पीछे से 2 खवातीन आती हैं। सेंटोरस मॉल, इस्लामाबाद, विफाकी दारुल हुकूमत। आप सोचिए कि यहां पर सिक्योरिटी का लेवल क्या होना चाहिए। उस जगह पे अगर इस तरह के वाकयात हो रहे हैं तो सोचिए कराची, लाहौर में किस तरह के वाकयात होते होंगे। अगर आप सुनते जाइए। अब ये दोनों जो खवातीन होती हैं, बच्चे का हाथ पकड़ती हैं इस तरह से कि शायद ये इनकी वाली वारिस हैं। ये दोनों खवातीन वालिदा हैं, खाला हैं, पुप्पो हैं, इस तरह से हाथ पकड़ती हैं और चुपके से ये सेंटोरस मॉल से बच्चे को लेके बाहर। माँ बाप को होश आता है कि भाई ये चकाचौंध तो देख ली, जरा अपनी औलाद को भी तो देख लें, वो कहाँ चला गया। वो देखते हैं पीछे औलाद गायब, इनकी हालत खराब। ये अनाउंसमेंट करवाते हैं। आपने देखा होगा मॉल्स के अंदर अनाउंसमेंट होती है कि अगर ये बच्चा किसी को मिले तो बता दीजिए, बच्चा बिछड़ गया, इस तरह से अनाउंसमेंट होती है, लेकिन बच्चा नहीं मिलता। खैर सीसीटीवी देखी जाती है, पता चलता है कि जनाब बच्चा जो है वो 2 खवातीन मॉल से बाहर लेके गई। उस वक्त तक माँ बाप को ये रियलाइजेशन हो चुकी होती है कि दादा कुछ तो हो गया है, हमारे साथ ना हमारा जो बच्चा था वो बिछड़ चुका है। यानी वो खोया नहीं है, उसको बाकायदा तौर पर अगवा किया गया है, उसको अपने साथ ले जाया गया है 2 खवातीन ने। खैर पुलिस के पास रोते धोते जाते हैं। पुलिस को पता चलता है भाई नॉर्वे की फैमिली है, वो सिफारत खाने से रब्ता कर लेते हैं। पुलिस की दौड़ें लग जाती हैं, बड़ी तादाद में पुलिस जो है ना वो बच्चे की ढूंढने के लिए काम में मसरूफ हो जाती है, नाके लगा दिए जाते हैं, लेकिन कहीं कोई पता नहीं चलता। सारे सीसीटीवी, इस्लामाबाद जैसा शहर यार, मैं कराची के अंदरूने मतलब इलाकों की बात नहीं कर रहा, अंदरूने सिंध की बात नहीं कर रहा। आप सोचिए कराची में किस तरह के वाकयात होते होंगे। ये जो बच्चे रोडों पर लाए जाते हैं ना, जो भीख मांग रहे होते हैं, आपको क्या लगता है कि ये भिखारियों के बच्चे होते हैं? अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे, ये किसी के बच्चे इन्होंने उठाए हुए होते हैं, जिसको हम हमदर्दी और प्यार समझ के पैसे दे देते हैं, और उनकी हौसला अफजाई होती है जो कि इनको उठा के लेकर आ रहे होते हैं। मैं बड़ा हसास हो जाता हूं इस मामले में, तो आई एम रियली सॉरी अगर मैं कुछ गलत लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं। होता क्या है, पुलिस के पास जाता, पुलिस जनाब तलाश करती है, पता चलता है कि जाना ना इन्होंने कोई कैब इस्तेमाल की, ना उन्होंने कोई प्राइवेट गाड़ी इस्तेमाल की, क्योंकि कैब अगर इस्तेमाल की होती तब भी पता चल जाता, और अगर प्राइवेट गाड़ी इस्तेमाल की होती तब भी पता चल जाता कि जनाब ये गाड़ी कहाँ गई है और किसके नाम पर है, जो नंबर प्लेट है वो किसके नाम पर है, तमाम चीज़ें पता चल जाती।
کچھ نہیں پتا چلا. بعد میں پتا چلا کہ جناب انہوں نے ایک میٹرو کا استعمال کیا اور سری نگر اسٹیشن پہ یہ لوگ اتر گئے. اب پولیس نے سی سی ٹی وی کیمرے نکالے, شناخت ہو گئی لڑکیوں کی جو عورتیں لے کے گئی تھیں, ان کے آئی اسکین کیے گئے, چہرہ اسکین کیا گیا. پتہ چلا کہ جناب ان خواتین کا جو تعلق ہے وہ یہاں سے نہیں ہے, وہ کے پی چار سدہ سے ہے. چار سدہ کے پی سے یہ خواتین اسلام آباد آئی ہوئی ہیں بچوں کو اغوا کرنے کے لیے, اٹھانے کے لیے. خیر کسی طریقے سے چھاپا مارا جاتا ہے, چھاپا مارنے کے بعد اس بچے کو بازیاب کر لیا جاتا ہے. ایک بڑی کامیابی پولیس نے کی ہے, نو ڈاؤٹ. ہم پولیس کی لیدہ کرتے ہیں کہ کام صحیح نہیں کرتی, لیکن اسلام آباد کی پولیس واقعی میں اس معاملے میں کہ چلیں انہوں نے ایکشن لیا اور ایک بچہ ماں باپ سے بچھڑنے سے بچ گیا. ماں باپ کے حوالے کر دیا جاتا ہے بچہ نا بھائی, دونوں خواتین کو پکڑا جاتا ہے. اب یہ خواتین کیا انکشاف کرتی ہیں یہ سنیے آپ, جہاں سے میں اپنی گفتگو کا آغاز کیا تھا. یہ خواتین بچوں کو اٹھا کے بیچتی ہیں ایک گروہ کو. وہ گروہ کیا کرتا ہے, وہ گروہ آگے گداگروں کو ان بچوں کو سیل کرتا ہے, بیچتا ہے. ان بے شرموں کو اتنا خوف نہیں ہے یار, بچے جو ہے نا فرشتوں کا روپ ہوتے ہیں, کیونکہ بچے نہ جھوٹ بولتے ہیں نہ گناہ کرتے ہیں. اللہ معاف کرے, بچوں کی اگر بچپن میں کسی کے ساتھ افسوسناک واقعہ دنیا سے چلا جاتا ہے, سیدھا جنت میں کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوتی. ان بے شرموں کو اتنی اپنی اولاد کی کیا پرواہ, ان کو تو مطلب اولاد کیا چیز ہوتی ہے ان کو اس چیز کا اندازہ نہیں ہے. بچہ کیا ہوتا ہے, ماں کے بغیر نہیں رہ سکتا, ان کو یہ پتہ نہیں ہوتی. ایک ماں سے اس کا لخت جگر چھین لینا, اس سے بڑا گناہ میری نظر میں نہیں ہو سکتا دنیا کے اندر, کہ آپ جو ہے نا ایک ماں سے اس کی لخت جگر چھین لیں. یار اللہ معاف کرے, میں بہت حساس ہوں اس سارے معاملے کے اندر. میں چاہتا ہوں پاکستان سے یہ نحوست, یہ منحوسیت ختم ہو, یہ گداگری کی لعنت ختم ہو. اس گداگری کے چکر کے اندر نا یہ صنعت بنا دی گئی ہے. کیوں کراچی کے اندر آپ یہ دیکھیے کہ رمضان میں اور عید میں آپ کو اتنے پتھارے نظر نہیں آئیں گے, آپ کو اتنی دکانیں نظر نہیں آئیں گی, اتنے لوگ نظر نہیں آئیں گے جتنے آپ کو فقیر نظر آئیں گے. میں فیملی کے ساتھ نکلا, میں نے اپنی والدہ کو بتایا, میں نے کہا امی آپ ذرا دیکھی گئی یہ چیز, ہم لوگ جو دیتے ہیں نا, ہمارے والدین بھی کہتے ہیں کوئی بھی آ رہا غریب یار اس کو پیسے دے دو, وہ آپ کے ہاتھ پھیلا رہا ہے, آپ کا فرض ہے دینا. ارے میں نے کہا بھائی آپ اس کو محتاج بنا رہے ہو, آپ اس کے ساتھ بھلائی نہیں کر رہے ہو, آپ اس کو حوصلہ افزائی کر رہے ہو کہ آپ نے کوئی کام نہیں کرنا, پیسے مانگنے. بھائی آپ کا گزر بسر چلتا رہے گا. اب میں نے ان کو دکھایا, میں نے کہا اب عید قریب آ رہی تھی, ہم لوگ باہر نکلے, میں نے کہا آپ دیکھیے گا, آپ کو روڈ پہ اتنے لوگ نظر نہیں آئیں گے جتنے آپ کو بھکاری نظر آئیں گے. آپ کو کیا لگتا ہے یہ کہاں سے آئے ہیں؟ ان کا شناختی کارڈ ذرا مانگ کے دیکھیں. آپ ان سے بولیں آپ مشکل میں نا, میں آپ کے گھر میں راشن ڈلواتا ہوں, میں آپ کے بچوں کو اسکول میں داخل کرواتا ہوں, اس کی فیس میں پے کروں گا, ٹھیک ہے, آپ کو اگر کوئی بیماری ہے تو اس کا علاج میں کرواتا ہوں. یہ لوگ وہیں سے دوڑا لگا دیں گے, کیونکہ یہ آپ کو یہ سب دکھاتے ہیں اور آپ سے پیسہ لینا چاہتے ہیں. خدا را ہاتھ جوڑتا ہوں میں آپ سے, ان دونوں نے خواتین نے کہا کہ بچوں کو اٹھا کے دوسروں کو بیچا کرتے. کتنی ماؤں کی گودیں اجاڑی ہوں گی انہوں نے, ان بے شرموں نے کتنی ماؤں کی گودیں اجاڑی ہوں گی. تو یار درخواست ہے ہاتھ جوڑ کے, فقیروں کو پیسہ مت دیں. آپ ان کی مدد نہیں کر رہے ہیں, آپ ان کو محتاج بنا رہے ہیں, ساری زندگی کا محتاج بنا. آپ مدد کیجئے, آپ اس کو ریڑھی لگانے میں, کوئی فروٹ کا ٹھیلا لگانے کے اندر, کوئی کاروبار شروع کرنے میں اس کی مدد کر دیجئے, اس کو پیسے مت دیجئے. پیسے اس کو کہے خود کماؤ, جب خود کمائے گا تو اس کو اندازہ ہوگا رزق حلال کمانا کتنی بڑی بات ہوتی ہے, اس کا مزہ الگ ہے. رزق حلال میں برکت بہت ہے. ابھی وہ ہاتھ پھیلا رہا ہے. یہ گداگری پاکستان سے نکل کے سعودی عرب تک پہنچ گئی ہے, دبئی تک پہنچ گئی ہے. ہم نے گداگری کے جھنڈے پوری دنیا کے اندر گاڑ دیے ہیں. پوری دنیا میں نا بولنا نہیں چاہیے یار, بھکاری کے نام سے جاننے لگ گئی ہے. کیوں؟ خیر جناب, اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. ہم جتنا ان برائیوں سے بچ سکتے ہیں, اپنے معاشرے کو پاک کر سکتے ہیں, ہماری اپنی بھی ذمہ داری ہے یار. ہر چیز حکومت پر ڈالنا, حکومت وقت پر ڈالنا, بھائی آپ مت دیجئے پیسہ. آپ سے وہ کوئی خنجر رکھ کے تو آپ سے پیسے نہیں لے رہا نا, آپ مت دیجئے. آپ نے زکوٰۃ دینی ہے, آپ نے فطرہ دینا ہے, آپ کوشش کیجئے ایسے گھرانوں کو تلاش کریں جو واقعی میں سفید پوش ہیں, جن کے گھر کے اندر بیٹیاں بیٹھی ہیں, ان کے جہیز کے لیے آپ سامان کر دیجئے, ان کے مستقبل کے لیے آپ مدد کر دیجئے. آپ یہ سب کیجئے, وہ ساری زندگی آپ کو مرتے دم تک آپ کو دعائیں دیں گے. یہ بھکاری کو پیسے دیتے ہیں, آپ سے زیادہ پیسہ ان کے پاس ہوتا بھائی, آپ سے زیادہ پیسہ ان کے پاس ہوتا ہے. یہ تو کاروبار کر رہے ہیں, جیسے بریانی والا کاروبار کر رہا ہے, جیسے بینک والا کاروبار کر رہا ہے, جیسے کوئی اور کاروبار کر رہا ہے, ویسے یہ کاروبار کر رہا ہے.
ان کا کاروبار بریانی بیچنا ہے، ان کا کاروبار اپنی مسکینیت بیچ کے آپ سے پیسے لینا ہے۔ خیر جناب، اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں نہیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔